बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कल्लत हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं हूँ प्रोफेसर मोहम्मद मुनीर कादरी। मुकर्रम व मुहतरम नाज़रीन, जब भी हम बात करते हैं इस्लामी तालीम के मकासद, तालीम के मकासद या इंसान की बतौर मुसलमान ज़िंदगी के मकासद, तो तीन याद रख लें ऐसे मकासद हैं कि जो हर जगह इनका इंतबा किया जा सकता है, इतलाक़ किया जा सकता है। वह खुद शनासी, खुदा शनासी, जहाँ शनासी। और मैं आज बात करने लगा हूँ खुद शनासी पर, जिसको हज़रत इकबाल ने खुदी कहा है। खुदी के बहुत से मानी हैं, जो एक मानी आप बयान करते हैं वही है खुद शनासी, खुद आगही, खुद आगाही, पहचाने ज़ात, तयन ज़ात, अरफान ज़ात, अपने आप को जानना, पहचानना और समझना। और वो कहना ये चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बेशुमार सलाहियतें, काबिलियतें, अहलियतें, इस्तेदादात, महारात, क़ुव्वतों और तवानाइयों से नवाजा है। अगर वो इनको काम में लाए, उसकी तमाम अता करदा अतियात को, तो फिर क्या होता है, वो इस दुनिया में जो चाहे कर सकता है। फिर उसकी मदद आती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। जब वो आखिरी हद तक सर तोड़ कोशिश करके इंसान किसी भी शुभ में आगे बढ़ता है, मेहनत करता है, तो फिर अल्लाह की मदद आती है, जिसको इस तरह कहते हैं कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। वो तो मराद यही होता है कि ऐ बंदे, और रब को किसी ने पूछना है, अब तुमने आखिरी हद तक मेहनत करके, कोशिश करके, जिद्द करके मसाई जमीला की है, अब तू जो जैसा चाहता मैं वैसा कर देता हूँ। इसी खुदी को अंग्रेज़ी में कहते हैं, खुद शनासी को, सेल्फ फाइंडिंग, सेल्फ रिकग्निशन, सेल्फ आइडेंटिटी, सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, सेल्फ रियलाइजेशन। खुदी का नशेमन तेरे दिल में है, खुदी का नशेमन तेरे दिल में है, फलक जिस तरह आँख के तिल में है। खुदी इंसानी शऊर का मरकज़ा न्यूक्लियस है। खुदी शऊर का रोशन नुक्ता है, जहाँ से तमाम इहसासात, जज्बात, दायात, ख्वाहिशात, उमंगें और आरज़ुएँ उभरती हैं और चमकती हैं। खुदी फितरत इंसानी की बिखरी हुई और गैर महदूद कफ़ीतों की क्या करती है, उसको उनको लड़ी में परोती है, उनकी शराज़ाबंदी करती है। खुदी अपने अमल के एतबार से ज़ाहिर है और अपनी हकीकत की रूह से पोशीदा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसलिए फरमाया था कि जिसने अपने आप को पहचान लिया, उसने अपने रब को पहचान लिया। तो जब हम अपनी ज़ात की पहचान करते हैं, तो तभी इस दुनिया में कामयाब होते हैं। सुकरात ने क्या था, कहा था, टू नो दाई सेल्फ, कि तू अपने आप को पहचान ले। यूरोप और यूनान के तमाम मुफक्किरीन दो बातों पर मुत्तफ़िक़ हैं। एक ये कि इंसान सब कुछ कर सकता है अगर वो अपने आप को पहचान ले, एक पहचाने ज़ात, और दूसरा ज़िंदगी के तमाम मामलात में एतदाल में आना, रवि, बैलेंस। फिर इंसान सब कुछ कर सकता है, उसके आगे बढ़ सकता है। खुदी के ज़ोर से दुनिया पे छा जा, मकाम रंग बू का राज पा जा। खुदी की खलवतों में किबरियाई, खुदी की जलवतों में मुस्तफ़ाई। ज़मीनों आसमानों अर्श, खुदी की ज़द में है सारी खुदाई। तो ये जो खुदी है, इसको पहचानना ये मामूली काम नहीं। आज हमारी नाकामी की वजह यही है कि हम अपने आप को पहचान नहीं रहे, अपनी सलाहियतों को, काबिलियतों को सही काम में नहीं ला रहे। उसने तो बहुत कुछ अदा किया है। इसलिए इकबाल ने क्या खूब कहा था, ज़मीर मगरब है ताजराना, ज़मीर मशरक़ है राहबाना, वहाँ दगरगू है लहज़ा लहज़ा, यहाँ बदलता नहीं ज़माना। खरीफ अपना समझ रहे हैं मुझे खुदा याने खान का ही, उन्हें ये डर है कि मेरे नालों से शक ना हो संगे आस्ताना। ग़ुलाम कौमों के इल्म और फ़ां की है यही रमज़ आशकारा,
زمین اگر تنگ ہے تو کیا فضائے گردوں ہے بے کرانہ، اور خبر نہیں کہ کیا ہے نام اس کا خدا فریبی، کہ خود فریبی عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ۔ اگر ہم اپنی خودی کو پہچانتے نہیں، اپنی ذات کو پہچانتے نہیں، اللہ نے جو ہمیں بہت کچھ دے رکھا ہے اس پر غور و فکر نہیں کرتے، میڈیٹیشن رومینیشن نہیں کرتے، پونڈرنس نہیں کرتے، مراقبہ نہیں کرتے، جانچتے نہیں۔ آج دنیا میں کہہ رہے ہیں کہ کیا کرو، مراقبہ کرو، میڈیٹیشن کرو، رومینیشن کرو، اپنے آپ کو پہچانو، کنٹمپلیشن کرو، سوچو، غور کرو، تو نہیں کرتے۔ تو یہ ہمارا قصور ہے۔ اقبال نے صحیح کہہ دیا تھا، سرود و شعر و سیاست، کتاب و دین و ہنر، گوہر ہے ان کی گرہ میں تمام یک دانہ۔ اگر خودی کی حفاظت کریں تو عین حیات، نہ کر سکیں تو سراپا فسون و افسانہ۔ ہوئی ہے زیر فلک امتوں کی رسوائی، خودی سے جب ادب و دی ہوئے ہیں بیگانہ۔ اگر خودی کی حفاظت کریں تو عین حیات، نہ کر سکیں تو سراپا فسون و افسانہ۔ تو یہ ہمارا اپنا قصور ہے کہ ہم جو ہیں اپنی صلاحیتوں کو نہیں پہچان رہے۔ تو پہلا مقصد جو ہے وہ اسلامی تعلیم کا لے لیں، پاکستان کی تعلیم کا لے لیں، کہ وہ ہر شخص کے اندر یہ احساس اور شعور پیدا کرنا ہے، بھئی پہچانو اپنے آپ کو، دنیا میں ہمارا حال کیوں ہو رہا ہے۔ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے، ہم مسلمان ہیں، اللہ اور اس کے رسول کا نام لیں، پھر ناکامیاں کیوں ہیں، کمزوریاں ہمارے اندر ہی ہیں۔ ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہے، اپنے دلوں کو ٹٹولنا ہے، اپنے آپ پر غور کرنا ہے کہ ہمارے اندر کیا ہے، کیونکہ خودی کے بغیر کچھ نہیں۔ تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو روح سیاہی۔ تو ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں، مراد ہے اپنی صلاحیتوں کو، قابلیتوں کو پہچانیں۔ اللہ نے ہمیں بہت کچھ دے رکھا ہے، اگر ہم کریں تو اسی کو اقبال کہتے ہیں کہ تم تسخیر کائنات کر سکتے ہو۔ اس کائنات کے اسرار و رموز اور غوامض کو جاننا، پہچاننا، سمجھنا اور کام میں لانا، یہ ہماری ذمہ داری ہے، قوم کی ذمہ داری، ہر فرد کی۔ جن قوموں نے اور جن افراد نے اپنی خودی کو پہچانا، اپنی پہچان ذات کی ہے، تو آج دیکھ لیں دنیا میں وہ کیا کارہائے نمایاں سر انجام دے رہے ہیں۔ مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے کہ ہمارے اندر وہ کیا معاملہ ہے، کہاں کمزوری رہ گئی ہے، جس کو ہم جانیں، پہچانیں اور دور کریں۔ اور اگر ہم نہیں پہچانتے تو یہ ہمارا قصور ہے۔ اور اقبال نے تو صحیح کہہ دیا تھا کہ نقطہ نورے، جو نور کا نقطہ ہے، نقطہ نورے نامے وہ خودی است، زیر ماہ حاک زرار خودی است۔ ہمیں اپنے آپ کو پہچاننا ہے اور پہچان کر پھر اپنی صلاحیتوں کام میں لا کر اس دنیا میں اپنے لیے اور بطور امت مسلمان کے لیے نشت ثانیہ کے لیے کام کرنا ہے۔ My mission is sharing knowledge and serving others. وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ۔